बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइल ने गजा के अल-शिफा अस्पताल को 1 घंटे में खाली करने की धमकी दे दी। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक गजा पर हमलावर इसराइली फोर्सेस की जानिब से जारी बयान में धमकी दी गई है कि अल-शिफा अस्पताल में मौजूद डॉक्टर्स, मरीज, जख्मी और पनाहगजीन 1 घंटे में अस्पताल खाली कर दें। अल-शिफा अस्पताल के डॉक्टर्स का कहना था कि एम्बुलेंसेस के गैर मौजूदगी में 1 घंटे में अस्पताल खाली करना मुमकिन नहीं है। अस्पताल में इस वक्त भी 7,000 से ज्यादा अफराद मौजूद हैं। इसराइली फोर्सेस ने कई रोज से अल-शिफा अस्पताल का मुहासरा कर रखा है। 2 रोज कबल इसराइली फौजी टैंकों समेत अस्पताल में घुस गए थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा पर कब्जा करना इसराइल की बड़ी गलती होगी। अमेरिकी सदर जो बाइडेन अमेरिका के सदर जो बाइडेन का कहना है कि गजा पर कब्जा करना इसराइल की बड़ी गलती होगी। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने इसराइल फलस्तीन तनाज़े पर बात करते हुए कहा है कि इसराइल फलस्तीन तनाज़े के वाहिद हल 2 रियासतों का क़याम है। उन्होंने कहा है कि हमास के हाथों यरगमालियों को रिहा करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। जो बाइडेन का कहना है कि गजा में अमेरिकी फौज नहीं भेजी और इस तनाज़े का हल दोनों फरीकैन बातचीत के जरिए हल करें। उन्होंने कहा है कि अमेरिका पूरे खित्ते में अमन का ख्वाह है और यरगमालियों के हवाले से बातचीत जारी है। ताहम गजा पर कब्जा करना इसराइल की सबसे बड़ी गलती होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं 5 ममालिक ने बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत से रजू कर लिया। जनूबी अफ्रीका और बांग्लादेश समेत 5 ममालिक ने इसराइल हमास जंग की तहकीकात के लिए बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत से रजू कर लिया। फ़लस्तीन की सूरत हाल की तहकीकात का मुतालबा करने वाले ममालिक में मोलाविया, जिबूती और मशरक़ी अफ्रीकी मुल्क कैमरोस शामिल हैं। अल-हवाज़ी जनूबी अफ्रीका के सदर का कहना था कि हमने शिकायत इसराइली जंगी जराइम की तहकीकात के लिए दर्ज करवाई है। उन्होंने कहा है कि इसराइल गजा की पट्टी में जंगी जराइम और नस्लकशी का इर्तिकाब कर रहा है, जबकि अस्पतालों और इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर दिया गया है। जनूबी अफ्रीका के सदर ने मजीद कहा है कि हज़ारों फ़लस्तीनी जान से जा चुके हैं। यकीन है आलमी फौजदारी अदालत इसराइली जंगी जराइम की तहकीकात करेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं नॉर्वे की पार्लियामेंट में फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने की करारदाद मंजूर। यूरोपीय मुल्क नॉर्वे की पार्लियामेंट ने फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने की करारदाद मंजूर कर ली। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक यूरोपीय यूनियन के अहम रुकन मुल्क नॉर्वे की पार्लियामेंट में फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने की करारदाद पेश की गई। पार्लियामेंट में मौजूद 10 में से 8 जमातों ने करारदाद के हक में वोट दिया। मंजूर शुदा करारदाद में नॉर्वे की हुकूमत से मुतालबा किया गया कि फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम किया जाए। यूरोप के दीगर ममालिक आइसलैंड, स्वीडन, पोलैंड, चेक रिपब्लिक और रोमानिया फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर चुके हैं, जबकि स्पेन और बेल्जियम भी फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने पर गौर कर रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं आखिरकार कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो को भी इसराइली बर्बरियत और गजा में इंसानी अलमिया नजर आ गया। अवामी दबाव ने अपना असर दिखा दिया। बिलाखिर कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो को भी गजा में इसराइल के सफाकाना और वहशतनाक हमलों के नतीजे में पैदा होने वाला इंसानी अलमिया नजर आने लगा। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि खास तौर पर अल-शिफा अस्पताल के इर्द गिर्द नजर आने वाले मसाइब और गजा में रूनमा होने वाला इंसानी अलमिया दिल को दहला देने वाला है। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि मैं वाज़िया कर चुका हूँ कि तमाम मासूम जानों की कीमत बराबर है। इंसाफ की कीमत तमाम फ़लस्तीनी शहरियों की मुसलसल तकलीफ नहीं हो सकती। जंग के भी असूल होते हैं। उन्होंने कहा है कि दुनिया टीवी और सोशल मीडिया पर सब कुछ देख रही है। हम डॉक्टरों, ख़ानदान के अरकान, जिंदा बच जाने वालों और अपने वालिदैन को खोने वाले बच्चों की गवाहियाँ सुन रहे हैं। दुनिया औरतों और बच्चों के कत्ल को देख रही है और ये सब रोकना होगा। जस्टिन ट्रूडो का मज़ीद कहना था कि इसराइल और फ़लस्तीन में इसराइली हुकूमत पर जोर देता हूँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा तहम्मुल का मुजाहरा करे।
خیال ہے کہ دنیا بھر کی طرح کینیڈا میں بھی غزہ پر اسرائیلی جارحیت رکوانے اور جنگ بندی کے لیے عوامی دباؤ ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ چند روز قبل کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو وینکوور میں ایک ریسٹورنٹ آمد کے موقع پر فلسطینیوں کے حامی مظاہرین نے گھیر لیا تھا اور ٹروڈو وہاں سے کھانا کھائے بغیر واپس لوٹنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ جسٹن ٹروڈو کے سامنے مظاہرین نے غزہ میں فلسطین کی نسل کشی کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے جنگ بند کرو، شرم کرو کے نعرے لگائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی محاصرہ غزہ کے الشفا ہسپتال کے تمام مریض شہید، انکوبیٹر بچوں کے لیے تابوت بن گئے۔ غزہ میں الشفا ہسپتال کے اسرائیلی محاصرے کے باعث طبی سہولیات نہ ہونے سے انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں تمام مریض دم توڑ گئے۔ اسرائیل نے کئی روز سے الشفا ہسپتال کا گھیراؤ جاری رکھا ہوا ہے۔ قابض فوج نے الشفا کا ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ تباہ کر دیا، بجلی کے بغیر انکوبیٹر بچوں کے لیے تابوت بن گئے۔ ظالم فوج نے ہسپتال میں رکھی لاشیں بھی نکال دیں۔ الشفا ہسپتال کے ڈائریکٹر کے مطابق ہسپتال میں کوئی ICU مریض اب زندہ نہیں رہا۔ الشفا میں رات گئے کم از کم 22 فلسطینی جبکہ 3 دن میں 55 افراد شہید ہو چکے ہیں۔ اس سے قبل انتظامیہ نے کہا ہے کہ الشفا ہسپتال میں ہر 1 منٹ میں ایک فلسطینی شہید ہو رہا ہے۔ نومولود اور شیخوار بچوں سمیت بوڑھے اور ہر مریض موت کے قریب ہے اور اسرائیلی محاصرے کے باعث الشفا ہسپتال زندہ لوگوں کے لیے کھلا قبرستان بن چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ نے طوفان الاقصی آپریشن کے دوران یرغمالی بنائے گئے افراد کو الشفا ہسپتال میں رکھنے سے متعلق اسرائیلی الزامات مسترد کر دیے۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق القسام بریگیڈ نے اسرائیلی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ یرغمالیوں کو ہسپتال میں نہیں رکھا گیا بلکہ کچھ یرغمالیوں کی خرابی صحت کے باعث ان کی جانیں بچانے کے لیے ہسپتال لایا گیا تھا۔ واضح ہے کہ اسرائیل نے حماس پر الزامات کیا تھا کہ وہ الشفا ہسپتال کو بطور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر اور سویلین مقامات کو اپنے عسکری مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، لیکن حماس کی جانب سے اسرائیلی الزامات کو مسترد کر دیا گیا۔ بعد ازاں کئی روز کے محاصرے کے بعد گزشتہ دنوں اسرائیلی فوج نے الشفا ہسپتال پر چڑھائی کر دی اور ہسپتال کے مختلف حصوں کو بموں سے تباہ کر دیا۔ اسرائیلی فوج کے زمینی اور فضائی حملوں سے اب تک 11,500 سے زیادہ فلسطینی شہید اور 25,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں، جن میں نصف سے زیادہ تعداد صرف بچوں اور خواتین پر مشتمل ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں غزہ کی جنگ جاری رہنے کی صورت میں امریکہ کو ایران نے خبردار کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ حسین امیر نے برطانوی میڈیا کے ساتھ گفتگو میں کہا ہے کہ ایران غزہ میں جنگ کا دائرہ مزید پھیلنے کے حق میں نہیں ہے، لیکن اگر غزہ اور غرب اردن کے عوام کے خلاف جرائم جاری رہتے ہیں تو لڑائی کا دائرہ پھیلنا ناگزیر ہو جائے گا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ایران کے اس عہدیدار نے اپنی گفتگو میں کہا کہ تہران نے خفیہ چینلز کے ذریعے امریکہ کو انتباہ جاری کیا ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ غزہ جنگ کا دائرہ وسیع ہو، تاہم اس نے واشنگٹن کو اس بارے میں خبردار کر دیا ہے۔ اس اخبار کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ نے ایران اور امریکہ کے درمیان براہ راست مذاکرات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ 40 برسوں کے دوران تہران میں سوئس سفارت خانے کے ذریعے امریکی مفادات کے محافظ کے طور پر ایران اور امریکہ کے درمیان پیغامات کا تبادلہ ہوتا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ہم نے امریکہ کے جواب میں یہ کہا ہے کہ ایران جنگ کو وسعت نہیں دینا چاہتا، لیکن خطے میں امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے اختیار کردہ رویہ کی وجہ سے اگر غزہ اور غرب اردن کے عوام کے خلاف جرائم کا سلسلہ نہ روکا تو ہر امکان پر غور کیا جا سکتا ہے اور جنگ کا دائرہ وسیع ہونا ناگزیر ہو جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔